अस्सलामु अलैकुम। आज मैं फिर हाज़िर हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ जो हर घर की ज़रूरत है, डेली खानों में यूज़ होती है। इसके बिना सालन का टेस्ट ना अच्छा आता है, ना ही कलर अच्छा आता है। जो लोग इस चीज़ से वाकिफ़ होंगे, जान गए होंगे, ये हल्दी है, कच्ची हल्दी इसको बोला जाता है। आजकल सर्दियों का मौसम है तो इसका फुल सीज़न है और ये मार्केट में इजीली मिल जाती है। 150 रुपये किलो, 80 रुपये किलो, 100 रुपये किलो, डिफरेंट जगह पर इसके डिफरेंट रेट हैं। तो सबसे पहले हम इसको 5-6 पानी से अच्छे से वॉश करेंगे, क्योंकि इसके ऊपर मट्टी होती है। ये ज़मीन की नीची वाली सतह पर लगती है, जैसे आलू नहीं होते इस तरह ये बनती है। तो सबसे पहले हमने इसको वॉश करना है। 5-6 पानी से हम इसको वॉश करेंगे ताकि इसकी मट्टी वगैरह अच्छे से साफ़ हो जाए। साफ़ करने के बाद अगर कोई हल्दी ख़राब होगी, जब हम इसको अच्छे से वॉश करके खुश्क कर लेंगे तो हम उसका वो पार्ट रिमूव कर देंगे। बट जो मैंने हल्दी लिया है तो इसको हमें काट कर साफ़ करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये फ्रेश हल्दी है और बहुत ही साफ़ सुथरी हल्दी और मोटी मोटी हल्दी है। आप जब भी मार्केट में हल्दी लेने जाएँ तो आपने इस बात का ख्याल रखना है कि हल्दी जड़ों वाली ना हो, ऊपर धागे धागे से होते हैं वो ना हो, मोटी मोटी हल्दी हो। दूसरी, आपने तोड़कर चेक करना है। अगर तोड़ने से कड़क की आवाज़ आए ना तो इसका मतलब कि हमारी हल्दी बहुत अच्छी है। अगर तोड़ने पर यह सही से टूटे ना तो हल्दी अच्छी नहीं है। जो तोड़ने पर ना टूटे तो उसका कलर भी इतना अच्छा नहीं होता, वो कच्ची होती है। ये फुल तैयार पकी हुई हल्दी है। बाज़ लोग इसको डिफरेंट तरीक़ों से बनाते हैं, तो मैं आज आपको अपना इसके साथ हल्दी बनाने का अपना तरीका आपके साथ शेयर करूँगी, जो बहुत ही आसान है और बहुत लंबा चौड़ा प्रोसीजर नहीं है। बाज़ लोग इसको हल्दी को बनाते हैं, धोने के बाद चूल्हे पर पानी रखते हैं, उसको बॉयल करते हैं, फिर कुंडी में ऐड करने के बाद उसको कूटते हैं, फिर ड्राई करते हैं। बट मैं आपको इन सब चक्करों में नहीं डालूँगी, क्योंकि मेरी रेसिपी है बहुत आसान। मेरा मकसद ही है आपको आसान रेसिपी सिखाना। जब हम इसको अच्छे से वॉश कर लेंगे, फिर हम इसको रख देंगे ड्राई होने के लिए, मतलब इसका पानी ऊपर से खुश्क हो जाए। खुश्क होने के बाद हम क्या करेंगे, ये जानने के लिए आपने वीडियो को फुल वॉच करना है। इसी दौरान अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और आपको आज की हमारी रेसिपी पसंद आए तो कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। माशाल्लाह कितनी अच्छी हमारी हल्दी धोकर साफ़ सुथरी हो गई है। इसका कलर भी कमाल का होता है। आप इसको फ्रेश भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे हम अदरक नहीं यूज़ करते, इस तरह जब अदरक कूटते हैं तो साथ में इसका छोटा सा पीस लेकर कूट कर भी इसको फ्रेश यूज़ कर सकते हैं। ये ख़राब बिल्कुल भी नहीं होती। जैसे अदरक पड़ा रहे ना लहसुन प्याज वाली टोकरियों में, तो ये भी पड़ी ख़राब कभी भी नहीं होती। तो इस तरह छीलने के बाद हम इसको जो फ्रेश जब अदरक कूटेंगे ना उसके साथ हम इसको भी कूट कर यूज़ कर सकते हैं। दूसरा तरीका ये है कि आप इसको इस तरह काट कर किसी भी शॉपर वगैरह में एयर टाइट में रख कर फ्रीज़ कर सकते हैं। और तीसरा तरीका ये है कि आपने कद्दूकश नहीं होता जिससे कद्दूकश करते हैं मूली गाजर वगैरह, तो उसकी जो मोटी वाली साइड होती है ना, सॉरी, वो जो चिप्स वगैरह के लिए स्लाइस, खीरे करने के लिए स्लाइस करने के लिए, उससे भी हम कर सकते हैं। और चौथा तरीका ये कि जो जिसमें हम कीमा बनाते हैं ना चॉपर में, उसमें आपने ऐसा करना है कि हल्का सा ऑयल लगा लेना है, फिर आपने उसको चॉप कर लेना है। जिनके घरों में चॉपर हैं, तो ऑयल लगाने से ऐसा होगा कि आपके चॉपर में कलर नहीं आएगा, वरना अगर आप ऑयल नहीं लगाएंगे ना तो चॉपर में हल्दी का कलर आ जाएगा जो काफ़ी दिन तक जाएगा नहीं, तो फिर चॉपर अच्छा नहीं लगेगा। और सबसे बेस्ट जो मैं आपको तरीका बता रही हूँ यही है। और उसके बाद आप इसका कद्दूकश भी कर सकते हैं, कुंडी में ऐड करके इसे कूट भी सकते हैं। बट पर्सनली मुझे ये तरीका पसंद है, तो मैं इसी तरीके से ही हर साल हल्दी बनाती हूँ। और छुरी की मदद से भी ऐसे आप ब्रीक ब्रीक स्लाइस में कट कर सकते हैं। ये जो कद्दूकश करने वाला है ना, इसमें स्लाइस करने से ये है कि तमाम इसके पीसेस जो हैं वो इक्वली साइज़ में स्लाइस बनेंगे, और हमारी हल्दी जितनी ब्रीक होगी उतनी जल्दी ड्राई हो जाएगी। और इसे ड्राई करने में मुझे 2 दिन लगे और ये बहुत जल्दी ड्राई हो गई। ये 2 दिन में खुश्क हो गई थी। आपने ऐसा करना है कि इसको काटने के बाद किसी भी बर्तन में, खुले बर्तन में या नीचे कपड़ा बिछाकर जो आपके यूज़ में ना हो, दुपट्टा वगैरह धूप में फैलाकर, तो इसे फैला देना खुला-खुला करके, तो ये 2 दिन में ईज़िली खुश्क हो जाएगी। जितनी तेज़ धूप होगी उतनी ही ये धूप में जल्दी ड्राई होगी। अगर हम इसको छाँव में फैलाएँगे ना तो इसमें फंगस लग जाएगी, ये ब्लैक हो जाएगी। धूप में बाज़ लोग कहते हैं कि इसका कलर अच्छा नहीं आता, इसके फ़ायदे नहीं होते, तो ये सब बातें गलत हैं।
اس میں اتنا فائدہ اوپر نہیں رکھا ہوا جو دھوپ لگنے سے اڑ جائے گا، تو یہ ساری باتیں غلط ہے، بالکل سراسر غلط ہے۔ تو یہ 2 دن لگے، ہماری ہلدی بہت اچھے سے خشک ہو گیا اور بہت ہی اچھے سے ڈرائی ہوئی ہے۔ میں آپ کو اس کی آواز سناتی ہوں۔ تو یہ ہلدی ماشاءاللہ ہماری اچھے سے خشک ہو گئی ہے، اور یہ دیکھیں کتنی اچھی ہماری ہلدی خشک ہوئی ہے۔ تو اب ہم اس کو ایز اٹ از کسی شاپر یا کسی ڈبے میں ایئر ٹائٹ کنٹینر میں ایڈ کر کے بھی رکھ سکتے ہیں، چاہیں تو ہم اسے وہ جو مسالہ پیسنے والی ہوتی ہے نا جار، تو اس میں ایڈ کر پیس کر چھان کر بھی رکھ سکتے ہیں۔ تو اب میں لوں گی جو مسالہ پیسنے والی گلاسی ہوتی ہے نا، اس میں میں نے اسے ایڈ کر کے پیس لیا ہے، اچھے سے میں نے گرائنڈ کر لیا ہے۔ اور آپ چاہیں تو اسے ایز اٹ از بھی رکھ سکتے ہیں، چاہیں تو اسے چھان کر بھی یوز کر سکتے ہیں۔ تو میں اسے ہمیشہ چھان کر ہی رکھتی ہوں۔ تو پہلے میں ساری اس طرح گرائنڈ کر لوں گی، اس کے بعد پھر ہم اس کو چھان کر سیو کر کے رکھ لیں گے۔ جو ہم گھر میں ہلدی بناتے ہیں اور بازار کی ہلدی لے کر آتے ہیں، تو چیک کیجیے گا اس کی خوشبو اور اس کی خوشبو میں زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے۔ وہ جو بازار والی ہلدی آتی ہے تو اس میں تو کوئی خوشبو وغیرہ ہوتی نہیں ہے، کہ ہم یلو سا پاؤڈر ہی یوز کر رہے ہوتے ہیں، بٹ جو یہ ہلدی ہے اس کی خوشبو، اس کا ٹیسٹ کمال کا ہوتا ہے، اس کے بے شمار فائدے ہیں۔ وہ لوگ جن کو جوڑوں کا پین ہوتا ہے، وہ تھوڑی سی ہلدی گرم دودھ میں ایڈ کر بھی یوز کریں تو ان کو بہت فائدہ ہوتا ہے۔ دوسری بات یہ کہ ہلدی کو اگر ہم کوئی بھی فیس پیک وغیرہ بناتے ہیں نا، اس میں بیسن یا دودھ ایڈ کر کے لگائیں، دہی ایڈ کر کے لگائیں، تو اس کے کمال کے رزلٹ ہوتے ہیں۔ ہلدی کے بے شمار فائدے ہیں، اور کھانوں میں بھی اس کے بے شمار فائدے ہیں۔ گھر پر ہلدی بنائیں، صاف ستھری اپنی آنکھوں کے سامنے، اور صاف ستھری چیزیں کھایا کریں، تو صحت بھی انسان کی اچھی ہوتی ہے۔ جو چیزیں ہم خود گھر میں کر سکتے ہیں تو وہ تو ہمیں کرنی چاہیے۔ اور یہ بہت ہی جلدی، تقریباً 5 کلو ہلدی لینا، تو اگر آپ اس کو سلائس کرنے لگیں، چاپر میں کریں تو تقریباً 5 منٹ میں ہی ہو جانی ہے۔ اگر آپ خود جسے میں نے کیا ہے کریں تو آدھا گھنٹہ لگے گا، بہت جلدی ہو جاتا ہے۔ دیکھنے میں جو کام مشکل لگ رہا ہوتا ہے نا، وہ اصل میں مشکل ہوتا نہیں ہے۔ تو آپ لوگ کیجئے گا، گھر پر ہلدی بنائیے گا صاف ستھری، اور استعمال ضرور کیجئے گا۔ امید ہے کہ آپ کو آج کی ہماری ریسیپی اچھی لگی ہوگی، کیونکہ بہت اچھی ریسیپی ہے۔ سب لوگوں کے اپنے اپنے طریقے ہلدی بنانے کے۔ آپ لوگ کس طرح ہلدی بناتے ہیں آپ نے مجھے ضرور بتانا ہے، اور کائنڈلی میرا نیو چینل ہے تو مجھے آپ لوگوں کی سپورٹ کی بے حد ضرورت ہے، اور مجھے پوری امید ہے کہ میرے بہن بھائی مجھے ضرور سپورٹ کریں گے۔ اور جن لوگوں نے مجھے سپورٹ کیا، مجھے سبسکرائب کیا، ان کا بہت بہت شکریہ۔ تو ملیں گے انشاءاللہ ہم ایک نیو ریسیپی کے ساتھ۔ اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ میں اسی طرح کی آسان آپ لوگوں کے لیے ریسیپی لے کر آتی رہوں، تو آپ لوگوں نے مجھے سپورٹ ضرور کرنا ہے۔ تو ہلدی کو ہم نے ساری کو گرائنڈ کر لیا تھا، ایک چھلنی کی مدد سے میں نے اچھے سے چھان لیا ہے۔ جو ہلدی بچ جائے گی ہم اس کو دوبارہ گرائنڈ کریں گے۔ تو ہم نے ذرا بھی ہلدی ضائع نہیں کرنی، ہم نے اپنی ساری ہلدی کو اچھے سے گرائنڈ کر کے فائن سا پاؤڈر بنا لینا ہے۔ تو ماشاءاللہ کتنا اچھا، کتنا خوبصورت کلر آیا۔ ابھی یہ کلر آپ کو اتنا اچھا نظر بھی نہیں آ رہا، کیونکہ لائٹ میں نہیں میں نے بنایا، تو ایسے ہی ڈے لائٹ میں بنایا، تو اتنی کوئی خاص روشنی نہیں کچن میں آ رہی تھی، تو اس لیے اس کا اتنا اچھا، جتنا اچھا کلر آیا ہے نا ہلدی کا، اتنا اچھا کلر نظر نہیں آ رہا ابھی۔ مجھے تو یہ لگ رہا ہے، آپ لوگوں نے بتانا ہے کہ آپ کو کیسا کلر اس کا لگ رہا ہے۔ تو اس کے لیے ویڈیو تھوڑی لمبی ہے، تو کائنڈلی ویڈیو کو بنا سکپ کیے فل واچ کیجئے، کیونکہ اتنا کچھ ڈیٹیل میں بتانے کے لیے ویڈیو لمبی ہو جاتی ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ آپ بہت بولتی ہیں، تو کائنڈلی جب کوئی چیز سمجھانی ہو تو اس کے لیے بولنا پڑتا ہے۔ گونگے بہرے بن کر بتاؤں گی تو پھر آپ لوگوں کو سمجھ نہیں آئے گی۔ تو آپ موٹی وہ جو چلنی ہوتی ہے اس سے بھی چھان سکتے ہیں، اگر شوربے والا سالن ہو تو اس میں یوز کرنی ہو تو اس طرح کی جو گھر میں عام سٹینر ہوتی ہے اس کی مدد سے بھی کر سکتے ہیں۔ وہ جو موٹی ہوگی اس سے ایزیلی ہو جائے گا، اس سے تھوڑی سی محنت لگے گی۔ جو طریقہ بھی آپ کو چھاننے کے لیے اور بنانے کے لیے پسند ہو، آپ وہ یوز کر سکتے ہیں۔ جو آپ کو آسان لگے، ضروری نہیں کہ جو میں نے بتایا وہی یوز کرنا ہے، جو آپ کو پسند ہو وہ کر سکتے ہیں۔ تو ہلدی ہو چکی ہے ہماری تیار، مجھے دیجیے گا اجازت، ملیں گے ایک نیو ریسیپی کے ساتھ انشاءاللہ۔ تب تک کے لیے اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا، اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملیں گے ایک نیو ریسیپی کے ساتھ، اللہ حافظ۔